अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज़ और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले दोस्तों बात करेंगे सर्टिफिकेट के बगैर स्पेन नेशनलिटी के एक अहम अदालती फैसला जो है वो सामने आया। एक अहम अदालती फैसले के जरिए कुछ लोगों को राहत मिली है। इस पे काफ़ी अहम अपडेट है जो आप लोगों से शेयर करूंगा। उसके बाद 400 यूरो के टोकन मिलना शुरू हो चुके हैं। ये किन को मिलना शुरू हुए हैं, कौन ले सकते हैं, लाजमी तौर पे कौन से लोगों को अप्लाई करना चाहिए क्योंकि ये 100% मिलेंगे, इस पे बात करेंगे। उसके बाद 2280 यूरो की नौकरियों की अनाउंसमेंट की गई है जो बगैर तजर्बा आप हासिल कर सकते हैं, इसको कवर करूंगा। और आखिर में बात करेंगे कि आयरलैंड सेटलमेंट में सबसे बड़ा मसला क्या है, सबसे बड़ी रुकावट क्या है। इस पे कुछ दोस्तों के कमेंट भी आए हैं कि आयरलैंड में बहुत सारे लोग जाके जो है वापस आ रहे हैं कुछ साल वहां पे रहने के बाद, क्या मसले मसाइल है, इस पे बात करेंगे वीडियो के आखिर में। तो दोस्तों वीडियो की डिटेल्स की तरफ जाने से पहले आपको बताता चलूं कि कौन कौन से लिंक जो हैं वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे जिसको आप क्लिक करके खुद भी रीड कर सकेंगे। सर्टिफिकेट के बगैर जो स्पेन की नेशनलिटी, इसमें कुछ अहम अदालती फैसला आया है, उस पे जो आप लोगों के साथ न्यूज शेयर करूंगा उसका लिंक नंबर 1 आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। लिंक नंबर 2 जो है वो 400 यूरो के टोकन जो मिलना शुरू हुए हैं, लिंक नंबर 2 होगा। और लिंक नंबर 3 2280 यूरो की तनख्वाह वाली जो नौकरियां हैं, इसका लिंक नंबर 3 आपको मिल जाएगा। इन तीनों लिंक्स को आप खुद भी क्लिक करके रीड कर सकेंगे। इसके साथ साथ तमाम दोस्तों से गुजारिश है जो इस चैनल पे नए हैं, लाजमी तौर पे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मजीद ऐसी आने वाली वीडियोस आप तक बर वक्त पहुंच सकें। तो दोस्तों बात करते हैं सबसे पहले कि सर्टिफिकेट के बगैर स्पेन नेशनलिटी एक अहम अदालती फैसला। ये जो अहम फैसला है, असल में कुछ लोग ऐसे होते हैं जो कि जुर्रत करते हैं और आखिर तक अपनी चीज को मुकम्मल करने की कोशिश करते हैं। कुछ लोग ये होते हैं कि बेशक कानून जैसा भी हो, जब उनको उस कानून की तरफ से जवाब मिलता है तो वो खामोशी के साथ बैठ जाते हैं, शायद हमारी यही किस्मत है। लेकिन कुछ लोग उस निज़ाम के खिलाफ, उस कानून के खिलाफ लड़ते हैं। इसी तरह से एक अहम अपडेट आई है। इस कानून को मद्देनजर रखते हुए बहुत सारे लोग जो हैं वो फायदा उठा सकते हैं। आपको पता है 2015 में जो CCSE का एग्जाम और दिलिया दोस्त का एग्जाम शुरू हुआ, 2015 में अनाउंसमेंट की गई कि ये अब जो भी जमा करवाएंगे वो ये पास करेंगे तो उनका जो है वो आगे नेशनलिटी का प्रोसेस होगा, वरना उनकी नेशनलिटी जमा ही नहीं हो पाएगी। इस पे क्या हुआ कि बहुत सारे लोग ऐसे थे जिन्होंने अपनी फाइलें मुकम्मल की हुई थी, बहुत सारे लोग ऐसे थे जिनकी प्रोसेस इंतरामीते जा रहे थे और इन तमाम को जो है ये परेशानी लाहक हुई कि हमारा पता नहीं अब क्या बनेगा। लेकिन क्योंकि जिनकी फाइलें जमा हो चुकी थी उनको नए रूल और रेगुलेशन से नहीं डील किया जा सकता था, इस वजह से वो तसल्ली में रहे। जिन्होंने अभी फाइलें जमा नहीं करवाई थी उनके लिए ज़ाहिरी तौर पे ये एक बड़ा मसला था और उनके लिए ये बड़ा मसला बना। उनकी फाइलें जमा नहीं हो सकी, उनको फिर CCSE का दिलिया दोस्त का इम्तिहान तैयार करना पड़ा। उसके बाद उन्होंने एग्जाम दिया, सर्टिफिकेट लिए और उसके बाद उन्होंने अपनी नेशनलिटीज को जमा करवाया। लेकिन अब मसला कहाँ पे आ रहा था कि जिनकी ऑलरेडी फाइलें जमा हो चुकी थी उनके लिए भी मसले आना शुरू हुए। उनको भी 1 साल बाद, 2 साल बाद, इवन 3-3 साल बाद मिनिस्ट्री खुस्तीसिया ने ये लेटर लिखना शुरू किए कि क्योंकि अब नया रूल आ चुका है, आपको लाजमी तौर पे CCSE का और दिलिया दोस्त का एग्जाम पास करना होगा। उस वक्त जिन जिन लोगों को लेटर आए, कुछ ने तैयारियां की और जाहिरी तौर पे जो है वो सबको करना पड़नी थी क्योंकि नए रूल और रेगुलेशन के मुताबिक अब आपको फाइल अपनी जमा करवानी थी। तो इस तमाम सिलसिले में तमाम ने तैयारी शुरू की, एग्जाम दिए और उसके बाद अपनी फाइल को सबमिट करवाया। लेकिन अब इसमें कुछ लोग ऐसे भी थे जिन्होंने इस कानून के अगेंस्ट जो है वो अदालती कार्रवाई शुरू की। इसी तरह एक मराकश की जो है वो लोगों ने इस केस को लेके आगे अदालतों में लेके गए। अदालतों से जो छोटी अदालतें थी वहां से रिजेक्शन के बाद आगे बड़ी अदालतों तक पहुंचे हैं और बड़ी अदालतों में पहुंचते पहुंचते काफी साल गुजर चुके हैं और अब जो कानून है उसके अगेंस्ट उन लोगों को फेवर मिली है जिन्होंने उस वक्त अपनी फाइलें सबमिट करवाई हुई थी। मिनिस्ट्री खुस्तीसिया ने उस वक्त उनको रिजेक्ट किया था। उनको कहा गया कि ये इनकी फाइलों को आप नए रूल और रेगुलेशन के बजाय पुराने रूल और रेगुलेशन के मुताबिक इनको स्पेन की नेशनलिटी दी जाए।
یہ ایک بڑی اپڈیٹ ہے، اس کی مزید ڈیٹیل آپ نیچے لنک نمبر 1 کو کلک کر کے خود بھی ریڈ کر سکتے ہیں۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں 400 یورو کے ٹوکن ملنا جو شروع ہوئے ہیں، یہ ٹوکن کون سے ہیں، کون کو مل رہے ہیں اور یہ اس کا مقصد کیا ہے۔ اصل میں جو یہ ٹوکن ہیں یہ ان نوجوانوں کو مل رہے ہیں جن کی عمر جو ہے 2025 میں 18 سال کمپلیٹ ہوئی ہے۔ اس میں کچھ ٹوکن جو ہے وہ میوزیم کے، سینمے کے اور مختلف ایجوکیشنل مٹیریل خریدنے کے لیے مل رہے ہیں جن کو صرف وہی مخصوص جگہوں پہ آپ بائی کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ یہ جو ٹوکن ہوں گے یہ کسی اور جگہ پہ کارآمد نہیں ہوں گے۔ اس وجہ سے یہ جو ٹوکن ہیں یہ ملنا شروع ہو چکے ہیں۔ وہ نوجوان جن کی عمر 18 سال ہوئی ہے، نوجوانوں کی بیس پہ پیرنٹس جو ہیں وہ بھی اپلائی کر سکتے ہیں اور نوجوان خود بھی اپلائی کر سکتے ہیں۔ یہ جو ٹوکن ہیں یہ آپ کو نیشنل لیول پہ ملیں گے، یہ کوئی ایک پروونس یا کسی ایک ایریا کے لیے نہیں ہے، یہ تمام جو ہے وہ ملک کے لیے ہے، نیشنل لیول پہ ہے۔ یہ جو ٹوکن ہے اس میں زیادہ تر ایجوکیشن مٹیریل آپ بائی کر سکیں گے، اپنی مرضی سے جو چیزیں ہیں وہ خرید نہیں سکیں گے۔ اس میں تمام چیزیں ڈیٹیل کے ساتھ بتائی گئی ہیں۔ نیچے میں لنک جو آپ کو پرووائڈ کر رہا ہوں، لنک نمبر 2، وہاں پہ بتایا گیا کہ 20 یورو، 60 یورو، 200 یورو کہاں کہاں آپ جو ہیں وہ خرچ کر سکتے ہیں۔ ایون 200 یورو تک بھی آپ کو جو ہے وہ مختلف ٹوکن ملیں گے جہاں سے آپ بائی چیزوں کو کر سکتے ہیں اور ان پیسوں کو خرچ کر سکتے ہیں۔ مکمل ڈیٹیل کے لیے آپ نیچے لنک نمبر 2 کو کلک کر سکتے ہیں۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں 2280 یورو کی تنخواہ کی۔ 2280 یورو کی تنخواہ والی نوکریاں جو ہیں وہ سٹارٹ کی گئی ہیں۔ اس میں آپ کے تجربے کی کوئی کسی طرح کی بھی ضرورت نہیں ہے۔ اگر آپ نا تجربہ کار ہیں پھر بھی اس میں کیٹاگریز ہیں مختلف جابز کی، وہ آپ حاصل کر سکتے ہیں۔ اصل میں یہ جو جابز ہیں یہ منجیریل لیول سے لے کے چھوٹے کیشیئر لیول تک اور اس سے نیچے جو وہاں پہ سٹور بوائے ہوتا ہے اس تک جو ہے جو جابز ہیں یہ اویلیبل ہیں۔ یہ مرکادونا نے اناؤنس کی ہیں۔ نیشنل لیول پہ آپ اسپین میں کہیں بھی رہتے ہیں تو مرکادونا کی ویب سائٹ پہ جا کے وہاں پہ اپنے ایڈریس کو سلیکٹ کر کے اور وہاں پہ آپ کو جو ہے یہ فیسلٹی مل جائے گی کہ آپ وہاں پہ جاب کر سکتے ہیں۔ اب یہ ضروری ہے کہ اس ایریا میں مرکادونا لازمی طور پہ موجود ہو، اس وجہ سے آپ کو ٹریول کر کے دوسری مرکادونا کی طرف نہیں جانا پڑے گا۔ اب یہاں پہ یہ بھی آپ کو بتاتا چلوں کہ مرکادونا کی جابز کے ساتھ ساتھ لیڈل، دیا اور دوسری جو سپر مارکیٹس ہیں وہاں پہ بھی کافی زیادہ وافر مقدار میں جابز کی اناؤنسمنٹ کی گئی ہے، لیکن سب سے زیادہ کیونکہ مرکادونا میں تھی اس وجہ سے میں مرکادونا کی جابز آپ لوگوں کے لیے لے کے آیا ہوں۔ اس کا لنک نمبر 3 آپ نیچے کلک کریں گے تو وہاں پہ تمام ڈیٹیل موجود ہے، آپ کہاں اپلائی کرنا ہے، کون سی ویب سائٹ ہے، آپ کا تجربہ کون سی جاب کے لیے کتنا چاہیے، کون سی جاب کے لیے بالکل تجربے کی ضرورت نہیں ہے، یہ تمام چیزیں آپ کو وہاں پہ مل جائیں گی۔ آپ اس لنک کو کلک کریں اور وہاں پہ ریڈ کریں اور اس کے مطابق آپ وہاں پہ اپنا رسپونڈ دے سکتے ہیں۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں آخر میں آئرلینڈ سیٹلمنٹ میں سب سے بڑا مسئلہ کیا ہے۔ اصل میں یہ صرف آئرلینڈ کا مسئلہ نہیں ہے بلکہ باقی جتنے ممالک ہیں ترقی یافتہ، ایون اس وقت یورپ کے علاوہ جو باقی ممالک ہیں وہاں پہ بھی یہ مسئلہ کافی زیادہ بڑھ چکا ہے جو ہے ریزیڈینشیل پرابلم۔ اب آئرلینڈ کی اگر بات کریں تو جو سب سے زیادہ گنجان آباد شہر ہے ڈبلن، اور وہیں پہ زیادہ آپ کے چانسز ہیں، زیادہ پروگرس وہیں پہ آپ کی ہوتی ہے، وہاں پہ زیادہ اپرچونٹیز ہیں، وہیں پہ لوگوں کا جانے کا زیادہ رجحان ہے۔ وہاں پہ حالات کچھ اس طرح کے ہو چکے ہیں کہ وہاں پہ اگر آپ 3,3500 تک بھی فلیٹ لینا چاہتے ہیں تو وہ بھی آپ کو نہیں مل رہا، اور اتنے کا فلیٹ وہاں پہ اس وقت چل رہا ہے اگر آپ رینٹ پہ لینا چاہتے ہیں۔ اگر آپ وہاں پہ صرف ایک بیڈ جو ہے وہ رینٹ پہ لینا چاہتے ہیں تو وہ بھی 700-800 یورو سے کم آپ کو اویلیبل نہیں ہے۔ اس وجہ سے وہاں پہ ریزیڈینشیل پرابلم بہت زیادہ ہیں۔ ابھی ریسنٹلی ایک دوست آئے ہیں جنہوں نے وہاں پہ جا کے 2 سال تک جو ہے وہ اسٹرگل کی، حالانکہ وہ فیملی فی الحال نہیں لے کے گئے تھے، وہاں پہ سب کچھ ان کا سیٹل تھا، ساری چیزیں ٹھیک تھیں، لیکن وہاں پہ فیملی کے لیے گھر ارینج نہیں کر سکے اور آخر کار واپس آ چکے ہیں۔ اسی طرح ایک دوست جو ہیں وہ فیملی لے کے گئے تھے، وہاں پہ ساری چیزیں مینج کر رہے تھے، لیکن وہاں پہ جو ایکسپینسو ہے ڈبلن سٹی کے وہ افورڈ کرنا عام فیملی کے لیے جو ہے وہ ممکن نہیں ہے۔ یا تو فیملی کے دونوں ممبران کو کام کرنا چاہیے اور یا پھر آپ کی تنخواہ اتنی اچھی ہونی چاہیے کہ آپ تمام ایکسپینسز جو ہیں وہ وہاں پہ بیئر کر سکیں۔ اس وجہ سے یہ تمام مسئلے مسائل ہیں جس کی وجہ سے ڈبلن جو ہے وہاں پہ جا کے کافی لوگ جو ہیں وہ واپس آ رہے ہیں۔
تو دوستوں یہ تھی آج کی اہم نیوز اور انفارمیشن. ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ. اللہ حافظ.